आप आज पार्लियामेंट में भी बात हुई है, स्पीकर कौमी असम्बली हों या अपोजिशन लीडर हों, सब ने खुल के बात की है। तो मैं ये पहले तो आपका चाहूँगा कि पहले रिस्पांस क्या है, हुकूमत क्या सोच रही है। मौक़िफ़ तो सामने आया, ये जो ईरान पर हमला होना और फिर इतनी शहादतें और बड़ी ही अहम शहादतें, इसको किस तरह से देख रही है हुकूमत? फ़ारूक साहब बहुत शुक्रिया। इंतहाई आज अफसोस का दिन है और ये जो इसराइल ने रात के अंधेरे में एक ज़ालमाना कार्रवाई की है जो हमारे बरादर मुल्क हैं इस्लामी, और उनकी जिस तरह आपने फरमाया कीमती जानों की शहादतें हुई हैं और अहम शख्सियात थी। और ये जो इसराइल पहले ही गज़ा में और फ़लस्तीनी मुसलमान भाइयों से जो जुल्म बर्बरियत और जो कर रहा है, और इस तरह की तमाम आलमी कवानीन को तोड़कर, और मैं समझता हूँ ये हमला जो किया है, इससे इस खित्ते में दुनिया के अमन के लिए और दुनिया की मईशत के लिए एक बड़ा ख़तरा पैदा किया है। पाकिस्तान ने वज़ारत ख़ारजा का भी मौक़िफ़ आपके सामने है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब, डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार साहब जो फ़ॉरेन मिनिस्टर भी है, और असम्बली ने भी, नेशनल असम्बली से भी करारदाद हमने इत्तफ़ाक़ राय से पास की है। तो पाकिस्तान का वाज़ेह मौक़िफ़ है। पाकिस्तान इस खित्ते में और दुनिया में अमन के लिए कुर्बानियाँ देता आ रहा है और अमन का ख्वाब भी है। तो मैं समझता हूँ तमाम जो इंसान दोस्त है दुनिया में, सब वो उसकी मज़म्मत भी कर रहे हैं, मुखालफत भी कर रहे हैं। और ये आग जो उन्होंने लगाई है ये बंद होनी चाहिए। और इस तरह ये जो समझते हैं कि हम एक ताकतवर बदमाशी से जो है दुनिया में या इस्लाम के ख़िलाफ़ या मुसलमान मुल्कों के ख़िलाफ़, तो ये चल नहीं सकती। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का वाज़ेह मौक़िफ़ है, आज आ चुका है दुनिया के सामने, और दुनिया भी इसकी मज़म्मत कर रही है। ठीक है डॉक्टर इकरामुल हक साहब, क्या किस तरह से देखते हैं आप इसे? यानी इससे पहले रूस की और यूक्रेन की जंग चल रही थी और ये वो तक लंबा सिलसिला था। इकॉनमी की अगर आप सूरत हाल देखें और ख़ास तौर पे ईरान की, क्या वो इतनी स्टेबल है कि वो ये जो जंग है अगर इसकी तवालत बढ़ती है तो क्या वो ये जंग लड़ सकते हैं, और इसका दुनिया पर क्या असर पड़ सकता है? जी शुक्रिया। पहले तो ज़ाहिर है कि इसकी बहुत आलमगीर मजम्मत हो रही है, क्योंकि इस तरह की जो अग्रेशन है और जाहियत है ये अब दुनिया में वैसे तो नाकाबिल कबूल समझी जाती है, मगर ममालिक कर रहे हैं। और ख़ास तौर पर इसराइल ने जो गाज़ा से लेकर आज तक ये किया है, वो तो अब बिल्कुल ही वाज़ेह हो रहा है कि मिडल ईस्ट के अंदर बहुत इसके दूररस असरात होने वाले हैं। और बहुत से जो हमारे अरब ममालिक भी हैं, उनके हुक्मरान जो पहले अब्राहम अकॉर्ड्स की बात कर रहे थे, अब उनको ये अंदाज़ा हो रहा है कि इसराइल से अगर वो कोई किस्म की बात करते भी तो ज़ाहिर है अवाम का बैकलैश हो सकता है। ये तो एक मजमूई पर्सपेक्टिव है, मगर मईशत का इसके ऊपर बहुत आलमी असरात होने वाले हैं। आपको पता है यूक्रेन की जंग के बाद जो दुनिया में फूड ग्रेन्स जो थे, ख़ास तौर पर वो व्हीट सप्लाई करता था, उसकी वजह से बहुत महंगाई हुई। अब ये भी होगा कि आज सुबह की मार्केट्स पूरी तरह जो हैं वो सारी की सब नीचे जा रही हैं, ऑयल की प्राइसेस फौरी बढ़ गई हैं। तो इससे भी ये ज़ाहिर हो रहा है कि एक तरफ तो ये खुली जा रही है तो है ही है, मगर ये डिसरप्शन की जो पॉलिसी है, मैं समझता हूँ कि ये बड़ी वेल डिज़ाइंड है। जब चाइना से टैरिफ्स में वो जंग नहीं जीत सके तो उन्होंने ये फ़ैसला किया है कि हम चाइना को ये दिखाते हैं कि जो हमारी डिसरप्शन की पावर है वो अब भी हमारे हाथ में है। तो इसमें आप ये नहीं कह सकते कि ये इज़राइल ने खुद ब खुद किया होगा, क्योंकि एक तो ज़ाहिर है कि उसके पास असला वगैरह सारा हमें पता है, यूरोप किस तरह उसको सपोर्ट करता है, अमेरिका किस तरह से उसको सपोर्ट करता है, और वो सब जो उनके तरीक़ाकार हैं वो बिल्कुल सामने वाज़ेह हो रहे हैं। ये जंग बड़े उसको पर्सपेक्टिव में देखना चाहिए कि चाइना के साथ जो इस वक्त एक इकनॉमिक जो है वर्ल्ड ऑर्डर बदलने की बात हो रही थी, उसमें ज़ाहिर तो उनको कामयाबी नहीं हो सकती, क्योंकि चाइना अब इतना मजबूत हो चुका है कि वो उसको मेरिट पे तो नीचा नहीं दिखा सकते। तो अब उन्होंने एक नया रास्ता इख्तियार किया है कि हमने पहले टेस्ट करके देखा कि टैरिफ के ज़रिए अगर डिसरप्शन करते तो क्या होता, उसका
چائنا پہ برابر کچھ بھی اثر نہیں ہوا، بلکہ ان کو جو ریئر معدنیات تھی وہ نہیں مل رہی تھی، تو اب ان کو پتہ چلا کہ ہمیں لنڈن میں بیٹھ کر کم از کم اس تصفیے کو حل کرنا ہے۔ مگر ساتھ ہی انہوں نے دوسری چال بھی چلی کہ ایک اور جسے جنگی جنون میں ڈسرپشن کر کے اس کو ہلا سکتے ہیں، کیونکہ اگر چائنا کی سپلائی لائنز بھی ڈسٹرب ہوتی ہیں اور اوور آل دنیا کی سپلائی لائنز ڈسٹرب ہوتی ہیں، تو پھر چائنا کے اوپر بھی اس کا برا اثر پڑے گا، کیونکہ چائنا کی معیشت میں پہلے سے ذرا تھوڑی سی سلو ڈاؤن پہلے ہی تھا، اور اب وہ اور بھی زیادہ ہو جائے گا، کیونکہ جب عالمی ڈیمانڈ کم ہوگی، اور چائنا سب سے بڑا سپلائر ہے اب چیزوں کا پوری دنیا کو، اور بہت سے ممالک اس کی زد میں آئیں گے، جس میں پاکستان بھی ہے، کیونکہ ہم بھی تیل کے بہت بڑے امپورٹرز ہیں۔ تو تیل کے جو ایکسپورٹرز ہیں ان کو تو فائدہ ہو سکتا ہے، مگر جو امپورٹ کرتے ہیں تیل کی ان کو کافی نقصان ہو سکتا ہے۔ اور اوور آل اگر یہ جنگ بڑی آگے اور اس کا ایران نے جواب دیا اور اس کے بعد ریٹیلیشنز ہوئی ایک دوسرے کے خلاف، اور اگر یہ خطے میں پھیلی تو پھر بہت ہی اس کے خطرناک انجام ہو سکتا ہے۔ اس کی طرف ایسکیلیشن جو ہے وہ بہت ہی نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب، ایران کی اکانومی جو ہے وہ اگر آپ ابھی ہم اس کا کوئی تجزیہ کر سکتے ہیں کہ وہ کس سطح پہ کھڑی ہے؟ کیا یہ جو جنگ ہے ایران اس کا جواب دے سکتا ہے جو اسرائیل نے مسلط ہی کی ہے یہ جنگ؟ جی دیکھیے، ایران پہ تو بہت عرصے سے سینکشنز لگی ہوئی تھی، مگر اس کے باوجود وہ اپنا آئل رشیا کے ذریعے بیچ ہی رہے تھے، بلکہ آپ کو تو پتہ ہی ہوگا کہ امریکہ کی اس میں بھی ایک دوگلی پالیسی ہے کہ ایران سے ایون انڈیا نے خام تیل لے کر وہ دنیا کا سب سے بڑا آئل ایکسپورٹر بن گیا، حالانکہ وہ کوئی آئل پروڈیوسنگ ملک نہیں ہے، اس نے بہت فائدہ اٹھایا ہے اس کا۔ تو آئل تو وہ اپنا بیچ رہے تھے، ان کے پاس جو ہے اپنی اکانومی کو حیرت انگیز طور پر انہوں نے سیلف ریلائنٹ کی بنیاد کے اوپر چلایا، ڈرونز بھی تیار کیے، اور یہ وہ ڈرونز ہیں جو انہوں نے رشیا کو بیچے بھی ہیں یوکرین کے اگینسٹ۔ اور اگر ہم یہ کہیں کہ لانگ ٹرم میں یہ جنگ جو ہے وہ ایران جو ہے سسٹین کر سکتا ہے، تو میرا جواب ہوگا نہیں، کیونکہ دیکھیے ان کی بھی ڈرونز کی بھی ایک صرف آپ ایک کھیپ بھیجیں گے، اور جب پہلے بھی بھیجی تھی تو اس میں سے آپ کو پتہ ہے کہ وہ سارے کے سارے کوئی اتنا بڑا نقصان نہیں پہنچا سکے تھے، کیونکہ وہاں 3 سسٹم جو تھے، فرانس کا بھی، یو کے کا بھی اور امریکہ کا بھی، اور خود اسرائیل کا اپنا تو ہے ہی، وہ اس کو انٹرسیپٹ کر رہا تھا۔ اب بھی یہی ہوگا کہ اس وار میں اسرائیل کی یہ جو ڈسرپشن پیدا کرنے کی ہے، اس کو ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ اس نے تنخواہ کیا ہوگا، کیونکہ کافی دنوں سے امریکنز اپنی وہاں سے عراق سے ساری اپنے جو تھے عملے کو نکال رہے تھے، سفارتی کو، اور کل سے تو انہوں نے بیان بھی دینے شروع کر دیے تھے ٹرمپ صاحب نے کہ دیکھیے یہ ہمارا جو ایران کے ساتھ بات چیت ہے، مجھے نہیں لگتا یہ کسی پازیٹیو موڈ پہ جائے گی۔ تو حملے کی تیاری تو بالکل واضح تھی۔ اب ایران کتنا عرصہ اس کو سسٹین کرے گا، ظاہر ہے بہت مشکل ہوگا کہ اس کو وہ آگے لے کے جائیں۔ اب جو انہوں نے بیروت میں کیا، جو حماس کے ساتھ وہاں ہوا، اس کے علاوہ جو شام میں ہوا، تو آہستہ آہستہ اس وار کو وہ بہت دور تک لے جانا چاہتے ہیں۔